आदाब नाज़रीन, मैं हूँ एजाज अहमद और आप मेरा व्लॉग देख रहे हैं। नाज़रीन, आज भी इम्पॉर्टेंट इशू है और बहुत इम्पॉर्टेंट सवालात हैं। बुनियादी तौर पर जस्टिस असदुल्लाह का एक इजाफी नोट सामने आया है, जो रिसेंट ऑर्डर है मखसूस नशिस्तों के हवाले से। PTI बैक्ड उम्मीदवारों की मखसूस नशिस्तों का जो मामला है, सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल ने जिसके लिए क्लेम कर रखा है, उन पर अतर मिर्ज़ा साहब का आया है 4 सफ़ात पर मबनी एक इजाफी नोट। उसमें उन्होंने बहुत कुछ कहा है। पहले उन्होंने क्या कहा है वो आपको बताएंगे और फिर जो सवालात उठ रहे हैं, पैदा हुए हैं, उसके नतीजे में उन सवालात से आगाह करेंगे। उसके साथ साथ PTI के मामला चल रहे हैं। एक जानिब बानी PTI ने नोटिस ले लिया है पार्टी में इख्तलाफात का, दूसरी जानिब आरिफ अलवी साहब भी कुछ प्लान कर रहे हैं, कुछ चीज़ों को आगे बढ़ा रहे हैं। बैरिस्टर गौहर का मुस्तकबिल ख़तरे में है। उमर अयूब पर जो हमला हुआ अदालती आहते में, उस पर PTI की क़यादत जो है, मौजूदा क़यादत जो है सामने, मरकज़ी क़यादत, उन्होंने शेर अफजल मर्वत को निशाने पर रख लिया, मलबा उन पर गिरा दिया। उसकी तफसीलात से आपको आगाह करेंगे। और उसके अलावा नाज़रीन कोई एक आध खबर शायद आखिर में आपको पेश कर दें, लेकिन वो डिपेंड करता है टाइम पर कि अगर वक्त ज़्यादा ना लगा तो फिर, वरना फिर कल से ही। अब आ जाते हैं अतर मिर्ज़ा के नोट पर। नाज़रीन, इजाफी नोट जो 4 सफ़ात पर मबनी है अतर मिर्ज़ा का, उस पर वो फरमाते हैं कि इलेक्शन कमीशन ने तस्लीम किया है कि एक बड़ी जमात को सुप्रीम कोर्ट के फैसले की रोशनी में नाअहल करार दिया गया। फिर ये भी कहा कि बात नज़र में सुप्रीम कोर्ट का फैसला किसी जमात को नाअहल करार देने के लिए नहीं था। इलेक्शन कमीशन के वकील के दलाइल से आम इंतखाबात की शफाफियत पर संगीन सवालात उठते हैं। अदालती फैसले की गलत तशरीह से बड़ी सियासी जमात को इंतखाबी अमल से निकाल दिया गया। और फिर आगे चलकर वो ये भी लिखते हैं कि इलेक्शन कमीशन के फैसले से वोटर्स को बुनियादी हक से महरूम किया गया। मखसूस नशिस्तों का केस सिर्फ नशिस्तों का नहीं, ये असल स्टेक होल्डर्स यानी वोटर्स के बुनियादी आइनी हुकूक का केस है। इलेक्शन कमीशन मुतमईन करे कि आम इंतखाबात में सबको यकसा मौका देकर आइनी जिम्मेदारी पूरी की। अब नाज़रीन, ये तो जस्टिस हसन मिनल्ला साहब ने फरमा दिया, लेकिन बात बुनियादी तौर पर यही है कि आज के इस नोट में भी ये लगता है, मेरे जैसे एक ले मैन को, मेरा तजुर्बा है कोई 32 साल का अदालतों को कवर करने का, उनके जो फैसले हैं, उनके तजिए का, उनके नताइज और अवाक़िब देखने का। 35-36 साल तो मुझे इस दश्त की सयाही में हो गए हैं जिसे सहाफ़त कहते हैं। ऐसा मैंने कभी नहीं देखा कि एक पार्टी के हक़ में इतना आगे जाकर कोई भी जो है वो मुनसिफ एक ऐसा नोट लिखे। और माजी की रवायात जो हैं वो आइन और कानून, रवायात अपनी जगह, लेकिन आइन और कानून को पीछे छोड़ने की बात की जाए। नाज़रीन, माजी में आपको याद होगा बेनज़ीर भुट्टो साहिबा ने हाउ एन इलेक्शन वाज स्टोलन के नाम से वो एक वाइट पेपर पेश किया था। उसमें बहुत सारे दिए गए थे सबूत, और उस वक्त की सुप्रीम कोर्ट ने तो नोटिस तक लेना पसंद नहीं किया था। जस्टिस अतर मिर्ज़ा साहब की के अपने हवाले से सोशल मीडिया पर जो कुछ भी कहा जाता है वो मैं उससे एग्री नहीं करता हूँ। मेरे नज़दीक जस्टिस अतर मिर्ज़ा जज हैं सुप्रीम कोर्ट के। बाकी तमाम जजों की तरह इंसान अच्छा बुरा हो सकता है, लॉ की अंडरस्टैंडिंग अच्छी बुरी हो सकती है, लेकिन ये नहीं हो सकता कि जज की कुर्सी पर बैठ कर किसी पार्टी की हिमायत कर दी जाए, लेकिन जब वो हिमायत दिखना शुरू हो जाए तो ये बदकिस्मती होती है। अब नाज़रीन, सवालात बड़े बड़े बुनियादी नौइयत के हैं। एक सवाल तो ये है कि क्या PTI को नाअहल करार दिया गया? बिल्कुल नहीं। PTI को अगर नाअहल करार दे दिया जाता तो जो रजिस्टर्ड सियासी जमातों की फहरिस्त है, PTI का नाम उसमें ना होता। PTI का नाम रजिस्टर्ड सियासी जमातों की फहरिस्त में सिर्फ इंतखाबी निशान उसको नहीं मिल सका, और ये पहली दफ़ा नहीं हुआ है कि कोई इंतखाबी निशान नहीं मिला, और ना ही पहली जमात है ऐसी। PTI के साथ ये 2018 में भी हो चुका, 2017 में, माफ़ कीजिएगा, उस वक्त भी इलेक्शन नहीं हुए थे। और PTI का जो फॉर्मल इलेक्शन था वो 2012-13 में हुआ था, जिसके बाद फिर एक सिंध के इलेक्शन पर जो है वो एक सवालात खड़े हुए, और फिर चीफ इलेक्शन कमिश्नर को तब्दील किया गया। नसीम सिद्दीकी साहब थे फॉर्मर सेक्रेटरी, तसीम सिद्दीकी, वो आए, उन्होंने भी छोड़ दिया, क्योंकि उन्होंने अपने नोट में ये भी लिखा कि PTI के कायद इमरान खान और उनके जो साथी हैं
वो इलेक्शन चाहते ही नहीं। जस्टिस फजी को बनाया गया था, उन्होंने वो इलेक्शन के हवाले से जो है वो नादिर अकमल लगारी पर इल्ज़ाम था, तो उन्होंने एक रिपोर्ट तैयार की और बताया कि सिंध का इलेक्शन चोरी किया गया और फिर उनको पार्टी से अलग कर दिया गया। और वो बेचारे जो है वो मुसलसल जो है वो इस बात पर बोलते रहे कि आइन और कानून की क्या अहमियत है। वो बहुत शानदार जज थे सुप्रीम कोर्ट के। लेकिन सवाल ये है कि जज के लिए क्या ऐसा लिख देना जो है वो इस बात की निशानदेही नहीं करता कि कुछ मालूमात की कमी है। हो सकता है इलेक्शन कमीशन का वकील मुतमईन ना कर सका हो, क्योंकि मेरे नज़दीक और वो पीटीआई आज भी फहरिस्त मौजूद है इलेक्शन कमीशन की वेबसाइट पर, जिसमें पीटीआई रजिस्टर्ड जमात के तौर पर मौजूद है। इमरान खान उसके कायद नहीं हैं, क्योंकि उसके कायद को सज़ा हो चुकी है इमरान खान को, और वो सज़ा की वजह से उनका सीज़ हो गई है। आपको याद होगा नवाज शरीफ के भी उम्मीदवारों को ऐसे ही सेनेट इलेक्शन से बाहर किया गया था और वो आज़ाद उम्मीदवार के तौर पर इलेक्शन लड़े थे। तो अब ऑलमोस्ट आइडेंटिकल मामला है। नवाज शरीफ साहब को भी जो है वो नाल कर दिया गया था, अभी अपील का बाकी था, और उस वक्त ये फैसला सुप्रीम कोर्ट ने खुद किया था। और नाज़रीन फिर आगे चलकर वो फरमाते हैं कि बादी नज़र में सुप्रीम कोर्ट के फैसले सुप्रीम कोर्ट का फैसला किसी जमात को नाअहल करार देने के लिए नहीं था। जी, ये तो किसी ने नहीं कहा, इलेक्शन कमीशन ने भी नहीं कहा, लेकिन सवाल ये है कि जिस जमात का बल्ले का निशान नहीं मिल सकता था या उसका इंतखाबी निशान नहीं मिल सकता था, उस जमात के उम्मीदवारों को वो इंतखाबी निशान कैसे दिया जा सकता था। सलमान अकरम राजा का ये था कि जी हम पीटीआई के उम्मीदवार हैं, हमें लिखना चाहिए, लेकिन सवाल ये है कि जो आज़ाद उम्मीदवार हैं, अगर पीटीआई को बल्ले का इंतखाबी निशान नहीं मिल सकता था, तो क्या कोई दूसरा निशान मिल सकता था? ये बड़ा इंपॉर्टेंट सवाल है। नाज़रीन इलेक्शन एक्ट जो मौजूद है उसके मुताबिक जो ओरिजिनल निशान जिस पार्टी को अलॉट किया गया हो कई सालों से उसके पास हो, वो निशान अगर उसको नहीं मिल सकता इंटर पार्टी इलेक्शन ना कराने पर, तो फिर दूसरा निशान कैसे मिल सकता है? क्योंकि बात तो वही है, अगर दूसरा निशान देना था तो फिर पहला निशान दे देते। तो ये बड़ा एक अजीब सा नुक्ता है कि जनाब वो जो है वो एक नाअहल करार देने के लिए ये कर दिया गया। फिर आगे चलकर वो ये भी लिखते हैं कि कमीशन के वकील के दलाइल से आम इंतखाबात की शफाफियत पर संगीन सवालात उठते हैं। हमेशा ही ऐसे सवालात उठते रहते हैं। अगर ये जस्टिस मिनल्ला समझते हैं तो दुरुस्त समझते होंगे। उन्होंने ये कहा कि अदालती फैसले की गलत तशरीह से बड़ी सियासी जमात को इंतखाबी अमल से बाहर निकाल दिया गया। अब देखिए ना, बड़ी सियासी जमात की भी तो कोई जिम्मेदारी है। बड़ी सियासी जमात की जिम्मेदारी ये थी कि वो इलेक्शन कराती, इलेक्शन उन्होंने नहीं कराया, उन्होंने टाइम भी गेन किया। और 2019 में उन्होंने 1 साल मांगा था कोविड की वजह से, और वो 2022-23 तक आ गए, उन्होंने इलेक्शन नहीं कराए। इसका क्या मतलब है? और फिर आपने ये फैसला भी कर लिया कि बल्ले का निशान हमारा ही हो गया, क्योंकि वो आपको पता है इलेक्शन एक्ट में लिखा है, और आपने खुद लिख कर दिया है कि आपका इंतखाबी तरीक़ाकार क्या होगा। आपका चीफ इलेक्शन कमिश्नर इलेक्टेड होगा, आपने उन सारे कवानीन की खिलाफ वर्जी की, उसके बावजूद ही आपको इलेक्शन कमीशन टाइम देता रहा। 6 साल हो गए हैं नाज़रीन आखिरी इलेक्शन कराए हुए। जो तस्लीम सिद्दीकी के बाद एक साहब तशरीफ़ लाए थे, मुझे उनका नाम भूल गया, वो चीफ इलेक्शन कमिश्नर, उनको मुकर्रर किया गया था, इलेक्ट नहीं किया गया था उनको भी पार्टी आइन के मुताबिक, और उन्होंने फिर वो इलेक्शन कराया था, और फिर उसके बाद उनको बल्ले का निशान वापस मिला था पीटीआई को 2017 में। आगे चलकर वो मज़ीद ये लिखते हैं कि इलेक्शन कमीशन के फैसले से वोटर्स को बुनियादी हक से महरूम कर दिया गया। अब नाज़रीन क्या किसी मखसूस सियासी जमात को वोट देना बुनियादी हक है वोटर्स का? बिल्कुल नहीं। वोटर्स का बुनियादी हक यह है कि वो आज़ादाना मुनसिफाना माहौल में जिसको चाहें वोट करें। उनको वोट करने के लिए घर से पोलिंग स्टेशन तक कोई रुकावट ना हो, उनके ऊपर कोई दबाव ना हो, किसी सियासी जमात पर वोट करना के हक में वोट करने के लिए भी कोई दबाव ना हो, उनको कोई प्रेशराइज ना करे कि वो किस सियासी जमात को सब उसको कन्विंस करने की कोशिश करें। फिर पोलिंग स्टेशन के अंदर उसको सिक्योरिटी फराहम की जाए, पोलिंग का अमला उसको प्रेशराइज नहीं कर सकता कि आपने किसको वोट करना है, चाहे वो पीपल्स पार्टी हो, नून लीग हो, पीटीआई हो, एनपी हो, महमूदा चरज़ई की जमात हो, कोई और जमात हो, जमात इस्लामी क्यों ना हो, कोई उसको ये प्रेशर नहीं कर सकता कि आपने वोट किसको करना है। आप और इसीलिए 48 घंटे पहले इंतखाबी मुहिम ख़त्म कर दी जाती है, ताकि वोट प्रेशर के बगैर फैसला कर सके।
اب لیکن بنیادی حق تو پورا ہو گیا، ووٹر کو تو ووٹ دینے کا حق تو دیا گیا. ووٹر اگر اب سوال یہ ہے کہ اگر پی ٹی آئی نے انتخابی نشان بلہ سپریم کورٹ نے نہیں دیا گیا تھا تو پی ٹی آئی کے آزاد امیدواروں کو وہ بلہ کیسے دیا جا سکتا تھا؟ الیکشن کمیشن نے فیصلہ کیا کہ پی ٹی آئی کے امیدواروں کو بلہ نہیں دیا جا سکتا کیونکہ پی ٹی آئی کو بلے کا انتخابی نشان نہیں ملا. اب جب وہ آزاد امیدوار ہو گئے تو ان کا کام تھا کسی اور سیاسی جماعت کا سرٹیفکیٹ جمع کراتے. انہوں نے ایک سرٹیفکیٹ جمع کرایا، آدھے لوگوں نے جمع کرایا پھر ودرا کر لیا. اور وہ پی ٹی آئی کا ہی ایک آف شوٹ تھی. پی ٹی آئی آئینی پتہ نہیں کیا نام تھا اس کا، وہ جو ایک ڈار صاحب ہے ان کی جماعت تھی، شیخو پورہ میں ان کا ایڈریس تھا. اب یہ پی ٹی آئی کی ذمہ داری تھی نا کہ وہ ارینج کرتی. الیکشن کمیشن نے تو صرف یہ کہا کہ ان امیدواروں کو بلے کا نشان نہیں دیا جا سکتا. ایک اور امپورٹنٹ بات ہے، الیکشن کمیشن کی ویب سائٹ پر چلے جائیے، ان کی جب ان کے وہاں لسٹڈ ہیں، وہ ایک بنچ ہے جس میں لسٹڈ ہے وہ انتخابی نشان جو کسی بھی سیاسی جماعت کو الاٹ کرنے ہیں. اس میں سیاسی جماعتوں کو جو نشان الاٹ کیے جا چکے ہیں وہ بھی موجود ہیں، جو نشانات خالی ہیں وہ بھی موجود ہیں. اور وہ خالی نشان بلے کا جو خالی نشان ہے، مجھے یاد ہے کسی ایک جماعت نے بلے کا انتخابی نشان لینے کے لیے درخواست فائل کی تھی، لیکن وہ نہیں ملا تھا اس کو. اس کو یہی کہا گیا تھا کہ پی ٹی آئی کا معاملہ ہے اور پی ٹی آئی کی درخواست پینڈنگ میں ہے. تو اب وہ نشان جو ہے وہ اور آزاد امیدواروں کے لیے ایک علیحدہ فہرست موجود ہے، وہ بنچ علیحدہ ہے، اس میں موجود ہے وہ نشانات جو آزاد امیدواروں کو الاٹ کیے جانے ہیں. تو بھائی پھر وہ آزاد امیدواروں کو وہ نشان کیسے الاٹ کیا جا سکتا تھا جو کسی پارٹی امیدوار کا تھا؟ یہ پی ٹی آئی کی ذمہ داری تھی کہ وہ الیکشن سے پہلے کسی بھی سیاسی جماعت سے معاہدہ کرتی، جیسے پاکستان پیپلز پارٹی ذوالفقار علی بھٹو والی جو ہے تلوار کا نشان والی، اور پاکستان پیپلز پارٹی پارلیمنٹیرینز جو بعد ازاں بینظیر بھٹو نے قائم کی تھی پابندی لگنے سے بچنے کے لیے. پیپلز پارٹی پر پابندی اس وقت لگائی جانی تھی مشرف کی جانب سے، تو اس وقت انہوں نے جمع کرا دی تھی. انہوں نے ایک معاہدہ کیا دونوں جماعتوں نے، اس معاہدے کے تحت پیپلز پارٹی کے امیدوار تیر کے نشان پر انتخابی نشان پر الیکشن لڑتے ہیں جو پی کا انتخابی نشان ہے. تو یہ پی ٹی آئی کی ذمہ داری تھی. پھر یہ بھی سوال اٹھتا ہے کہ ناظرین کیا ان سب قوانین کو بالائے طاق رکھ کر دے دیا جاتا؟ اس میں ذرا میں معافی چاہوں گا عدالت عظمیٰ سے، جسٹس اطہر بن اللہ صاحب سے، کہ سوالات بڑے امپورٹنٹ ہیں اور مجھے ایسا لگتا ہے کہ یہ کوشش ڈیلیبریٹلی کی جا رہی ہے کہ وہ اس قسم کے سوالات جو ہیں ان کو سامنے آنے نہ دیا جائے اور ایک یہ ماحول کریٹ کر دیا جائے کہ پی ٹی آئی نے تو سارے آئینی اور قانونی ضوابط پورے کیے، قوانین پورے کیے، اور بس الیکشن کمیشن نے ایک جو ہے وہ زیادتی کی. اور پھر یہ بھی ہے کہ کیا پی ٹی آئی کے انتخابی جو الیکشن تھے اس کو تسلیم کر لیا جائے کہ وہ نہیں ہوئے تو ٹھیک ہے کوئی بات نہیں پھر کبھی ہو جائیں گے؟ ایسا تو نہیں ہے. الیکشن ایکٹ میں موجود ہے کہ آپ نے الیکشن کرانے اور آپ نے لکھ کر دیا ہوا ہے کہ کتنے عرصے کے بعد الیکشن کرانے ہیں. ناظرین اب ذرا پی ٹی آئی کے معاملات کی جانب بھی چلتے ہیں، جو پی ٹی آئی کے سیاسی معاملات ہیں. ایک خبر تو یہ ہے، میرے کولیگ عاطف بٹ ان کی مہربانی ہے، انہوں نے ان کی خبر ہے اور میں نے ان کی اجازت سے اس کو استعمال کیا ہے. خبر یہ ہے کہ 2 روز پہلے جو احاطہ عدالت میں بشرا بی بی کا عدت کے نکاح کے کیس کا جو فیصلہ تھا، اس فیصلے کے بعد جو عمر ایوب پر پی ٹی آئی ورکرز نے حملے کی کوشش کی، ان کی گاڑی پر مکے مارے، ان کو تشدد کا نشانہ بنانے کی کوشش کی، گالیاں بکی گئیں، جس کے نتیجے میں شاید بدلی ہو کر انہوں نے استعفیٰ دے دیا. اس کی ایک رپورٹ تیار کر لی گئی ہے پی ٹی آئی کی جو قیادت ہے اس کی جانب سے، اور اس میں انہوں نے یہ کہا کہ جناب وہ شیر افضل مروت اس کا ذمہ دار ہیں. پتہ نہیں ذمہ دار ہے کہ نہیں، کوئی تحقیقات تو ہوئی نہیں، لیکن ان کا یہ کہنا ہے اپنی رپورٹ میں جو عمران خان کو بھیج دی گئی ہے ذرائع کے مطابق کہ شیر افضل مروت اس کے ذمہ دار ہیں، کیونکہ شیر افضل مروت جو ہے عمر ایوب کے خلاف ہے. شیر افضل مروت پارٹی کا احتجاج لیڈ کرنا چاہتے ہیں، اور پھر انہوں نے انتظار پر جو تھا اور وہ جو شیخ شاہین ہیں ان کے خلاف بھی شیر افضل مروت نے بیانات دیے. اب شیر افضل مروت کا بھی یہ فرض ہے کہ وہ آ کے اس خبر پر بات کرے، وضاحت کرے، کیونکہ معاملہ تو بڑا ہے. اور پھر یہ بھی خبر ہے اسی میں آگے چل کر کہ عمران خان نے پارٹی کے اندر اختلافات کا نوٹس لے لیا ہے، اور وہ 21 اور 27 کے جو گروپ کی خبریں ہیں اس کے بارے میں انہوں نے، اور یہ بھی عاطف بٹ ہی کی خبر ہے، میں انہی کی اجازت سے اس کو استعمال کر رہا ہوں. وہ عمران خان نے یہ نوٹس لے کے پارٹی قاعدہ سے رپورٹ مانگی ہے کہ مجھے بتایا جائے کہ کون ارکان ہے ان کے خلاف ایکشن لیا جائے گا. پھر اگلی خبر ناظرین یہ ہے جو میری خبر ہے.
وہ یہ ہے کہ جو سابق صدر عارف الوی صاحب ہیں وہ بھی اب باقاعدہ تیر کمان کس کے لنگوٹ کس کے کمر کس کے آ گئے ہیں، اور وہ چاہتے ہیں کہ بیرسٹر گوہر کو جو ہے وہ ہٹا دیا جائے۔ بیرسٹر گوہر کا بھی الیکشن ابھی لیجسلیٹیویٹ نہیں ہے، کیونکہ الیکشن کمیشن میں نے اس کے اوپر ابھی فیصلہ کرنا ہے۔ الیکشن ایکٹ کے بعد پارٹی اسٹرکچر تو کوئی موجود نہیں ہے، تو اس الیکشن ایکٹ کے تحت یہ الیکشن ہے یا نہیں یہ فیصلہ کرنا ہے الیکشن کمیشن نے۔ اب عارف الوی صاحب چاہتے ہیں کہ بیرسٹر گوہر کو ہٹا دیا جائے، اور ذرائع یہ کہتے ہیں کہ عمران خان کو انہوں نے دوستوں کے ذریعے باور بھی کرا دیا، اور شاید عمران خان نے یہ فیصلہ بھی کر لیا کہ عارف الوی اگلے پارٹی چیئرمین ہوں گے، اور سیکریٹری جنرل جو ہے پنجاب سے لایا جائے گا، کوئی نیا جوش جو ہے نوجوان اس کو سیکریٹری جنرل کے طور پہ لایا جائے گا۔ سوال یہ ہے ناظرین کہ عمر بدیال صاحب جب لاہور ہائی کورٹ میں تھے چیف جسٹس، تو اس وقت انہوں نے صدر کے بارے میں سیاسی سرگرمیوں کے بارے میں فیصلہ دیا تھا آصف علی زرداری کو ایوان صدر میں سیاسی پارٹی کا اجلاس کرنے سے روکنے کے لیے، اور وہ فیصلہ دیا تھا بنیادی طور پر۔ میرے ایک دوست ہیں شیگان، وہ بھی آئین اور قانون جانتے ہیں، انہوں نے ہی لاہور ہائی کورٹ کے ایک جج صاحب نے ان سے رابطہ کیا تھا میری موجودگی میں، تو انہوں نے ان کو بتایا تھا کہ کون سا آرٹیکل دیکھیں تو آپ کو یہ فیصلہ کرنے میں آسانی ہوگی۔ وہ تھا سروس آف پاکستان ایکٹ، وہ آئین کے شیڈول کا حصہ ہے۔ سروس آف پاکستان ایکٹ کے تحت صدر مملکت جو ہے وہ سروس آف پاکستان میں آتا ہے، کیونکہ اس کو تمام اپائنٹمنٹس کو ریگولرائز کرنا ہوتا ہے، فیصلوں کو ریگولرائز کرنا ہوتا ہے، ایگزیکٹو ڈیسیشن جو ہے ان کو ریگولرائز کرنا ہوتا ہے۔ گورنرس نہیں آتے، وہ صدر مملکت آتے کا عہدہ اس میں شامل ہوتا ہے۔ اس لیے اس بنیاد پر آصف علی زرداری کو روک دیا گیا تھا۔ صدر کو 2 سال تک سیاسی سرگرمیوں کی اجازت نہیں ہے سروس آف پاکستان رولز کے تحت ہی، اور صدر کو جب 2 سال تک اجازت نہیں ہے تو عارف الوی کیسے ہو سکتے ہیں یہ صدر؟ یہ پھر وہی معاملہ ہوگا جو بلے کے نشان کا ہوا، کہ پھر لوگ کہیں گے اور دیکھیں عمران خان کے ساتھ جاتی کر دی، وہ جیل میں ہے، عارف الوی کو پارٹی چیئرمین نہیں بننے دیا جا رہا، اور پارٹی اسٹرکچر ہی نہیں ہے تو پارٹی چیئرمین کیسے بنے جا سکتے ہیں؟ تو ناظرین اب یہ معاملہ ہے، لیکن ایک خبر اور بھی ہے چلتے چلتے، کہ وہ ایک توہین عدالت کا معاملہ چل رہا ہے سپریم کورٹ میں۔ وہ جو 6 ججز نے خط لکھا تھا ان کے بارے میں فیصل وابڈا نے کچھ کہا، اس نے کچھ کہا مصطفیٰ کمال صاحب نے، تو اس پر نوٹس لیا گیا۔ اس نوٹس کے محرک سپریم کورٹ ہی کے ایک برادر جج ہیں، اور اس حوالے سے یہ کہا جا رہا ہے، نام لیا جا رہا تھا کہ شاید عطا بن اللہ صاحب نے چیف جسٹس کی توجہ اس سے مبذول کرائی۔ اب عطا بن اللہ صاحب نے چیف جسٹس کو اطلاعات کے مطابق ایک خط لکھ دیا ہے، اور اس خط میں انہوں نے یہ کہا ہے کہ جی وہ جو میڈیا اونرس کو توہین عدالت کا نوٹس جاری کیا جاتا ہے ان کا ان سے کوئی تعلق نہیں ہے، یعنی وہ صرف یہ چاہتے تھے کہ وہ اس سے تاثر یہ ابھرتا ہے کہ جو ججز کے خلاف جو بیانات دیے گئے، وہ ان بیانات پر توہین عدالت کی کارروائی کی جائے، میڈیا کے خلاف نہ کی جائے۔ ناظرین اب تک کے لیے اتنا ہی کافی ہے، مجھے اجازت دیجیے، خدا حافظ۔